खामोशी जो दुआ बन गई। बारिश इस रात लाहौर पर इस तरह बरस रही थी जैसे आसमान अपने सारे दुख जमीन पर इंडील देना चाहता हो। गलियां सुनसान थीं, बल्बों की पहली रोशनी पानी में कांप रही थी और एक पुराने से घर के अंदर एक लड़की सजदे में बैठी थी। उसके होंठ हल रहे थे मगर आवाज नहीं निकल रही थी, जैसे उसकी दुआ भी खामोशी का लिबास पहन चुकी हो। उस लड़की का नाम दुआ था और शायद उसकी पूरी जिंदगी उसी नाम के मफहूम में समट आई थी। दुआ के आंसू जाए नमाज में जज्ब हो रहे थे। वो कोई बड़ी बात नहीं मांग रही थी, न दौलत, न शहरत, न आसान जिंदगी। वो बस इतना चाहती थी कि अगर उसकी जिंदगी में मोहब्बत लिखी गई है तो वो उसे कमजोर न करे, और अगर जदाई उसका मकदर है तो वो उसे तोड़ न दे। बाहर बारिश थी, अंदर सुनाटा, और उस सिनाटे में सिर्फ दिल की धड़कन बोल रही थी। सुबह हुई तो बारिश रख चुकी थी, मगर घर की छत से टिपकता पानी अभी तक रात की गवाही दे रहा था। दुआ की माँ उम्मा ज़ैनब सिलाई मशीन के पास बैठी थीं। उनके हाथ तेज चल रहे थे मगर आंखों में बरसों की थिकन जमी हुई थी। दुआ ने खामोशी से चाय रखी। उम्मा ने उसे देखा और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोले, बेटी, आज फीस जमा करानी है, लाइब्रेरी जाना है ना? दुआ ने सिर हिलाया, जैसे हर मसले का जवाब उसके पास एक ही हो, अल्लाह। यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में वही मानोस खामोशी थी, किताबों की खुशबू, पुराने पंखे की मध्यम आवाज और इल्म का वक़ार। दुआ एक शिल्फ के सामने खड़ी थी जब उसका हाथ एक किताब की तरफ बढ़ा। इसी लम्हे एक और हाथ भी उसी किताब पर आ गया। चंद लम्हे ठहर गए, जैसे वक्त ने सांस रोक ली हो। दुआ ने नजरें उठाईं। सामने एक लड़का खड़ा था, सादा लिबास, गहरी आंखें और चेहरे पर एक संजीदा सी मुस्कुराहट। लगता है ये किताब हम दोनों को बुला रही थी, इसने आहिस्ता से कहा। दुआ ने किताब छोड़ दी और धीरे से बोली, इल्म किसी एक का नहीं होता। वो लम्हा मोहब्बत का ऐलान नहीं था, मगर किस्मत ने पहली बार दोनों के रास्ते एक जगह लाकर खड़े कर दिए थे। उस लड़के का नाम एहसान था। बातें कम हुए, खामोशी ज्यादा रही, मगर कुछ था जो लफ्जों के बगैर भी समझ में आ रहा था। शाम को लाइब्रेरी से निकलते हुए एहसान ने कहा, आप बहुत खामोश हैं। दुआ ने नजरें झुकाईं। खामोशी शूर से ज्यादा सच बोलती है। ये जमला एहसान के दिल में उतर गया, जैसे बरसों से वो यही सुनना चाहता हो। इसी रात एहसान अपने बड़े से घर में बैठा था, जहां हर चीज कीमती थी, मगर दिल बेचैन। उसकी माँ किसी अमीर खानदान की लड़की का जिक्र कर रही थीं, मुस्तकबल के मंसूबे बना रही थीं, और एहसान के ज़हन में बस एक नाम गूंज रहा था, दुआ। वो लड़की जिसके पास दौलत नहीं थी मगर सुकून था। दूसरी तरफ दुआ अपने कमरे में खिड़की के पास बैठी थी। बारिश के बाद की ठंडी हुआ आ रही थी। अचानक फोन की स्क्रीन रोशन हुई। एक मैसेज था, हमें बात करनी है। दुआ ने फोन सीने से लगा लिया, आंखें बंद कीं और दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, अगर ये मोहब्बत है तो उसे मेरी ताकत बना देना, और अगर ये आजमाइश है तो मुझे इसमें सरखरो कर देना। रात गहरी हो गई, शहर सो गया, मगर दो दिल जाग रहे थे, ये जाने बगैर कि उनकी ये खामोश सी शुरुआत एक दिन कितनी बड़ी कहानी बनने वाली है। क्योंकि हर मोहब्बत मिलने से पहले आजमाई जाती है और हर दुआ कबूल होने से पहले रलाई जाती है। ये कहानी अभी शुरू हुई थी और उसका सबसे कठिन सफ़र अभी बाकी था। दुआ और मोहब्बत, हिस्सा दोम। जब लफ्ज़ ज़ख्म बनने लगे, वक्त आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने लगा, मगर दुआ के दिल में सब कुछ एक ही जगह ठहरा हुआ था। एहसान का वो मुख्तसर सा पैगाम, हमें बात करनी है, उसके दिल पर ऐसे ठहरा था जैसे कोई अधूरा जमला जो मुकम्मल होने से पहले ही डरा देता हो। उसने जवाब नहीं दिया, न इनकार किया, न हाँ। बस फोन बंद करके जाए नमाज बिछा ली। उसे मालूम था, कुछ बातें लफ्जों से पहले अल्लाह के हुजूर रखी जाती हैं। अगले दिन यूनिवर्सिटी की राहदारी में दुआ ने एहसान को देखा तो दिल बेअख्तियार तेज धड़कने लगा। वही सादा लिबास, वही संजीदा आंखें, मगर आज इसके चेहरे पर एक अजीब सी बेचैनी थी। एहसान ने उसे देखकर हल्की सी मुस्कुराहट की, मगर वो मुस्कुराहट दिल तक नहीं पहुंची। दोनों चंद लम्हे एक दूसरे के सामने खड़े रहे, जैसे कोई अनकही बात फजा में मुअल्लक हो। क्या हम बैठकर बात कर सकते हैं? एहसान की आवाज में झुझक थी। दाह ने सिर हिला दिया। वो दोनों यूनिवर्सिटी के पछले लान में आ बैठे, जहां दरख्तों के साए खामोश गवाह बन जाया करते थे। कुछ देर तक कोई न बोला। फिर एहसान ने गहरी सांस ली,
जैसे लफ्ज सीने में बोझ बन गए हों। दुआ, मैंने कभी किसी से ये बात नहीं कही, वो आहिस्ता बोला, लेकिन तुमसे बात करते हुए दिल को सुकून मिलता है। दुआ ने नजरें झुका लीं। सुकून नामत है, वो बोली, और नामतों पर इम्तिहान भी आते हैं। एहसान चौंका। तुम्हें पहले से अंदाजा था? दिलबाज सच लफ्जों से पहले जान लेता है, दुआ ने कहा। एहसान ने जमीन की तरफ देखा। मेरे घर वाले, वो मेरे लिए कुछ और चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जो आसान हो, पुरस्कान हो, मगर शायद खाली हो। ये वो लम्हा था जब दुआ के दिल ने पहली बार हल्की सी दुराड़ महसूस की। उसने खुद को संभाला, आवाज में लर्जिश नहीं आने दी। फिर तुम मुझसे क्या चाहते हो, एहसान? एहसान खामोश हो गया। यही खामोशी सबसे बड़ा जवाब थी। इसी शाम दुआ घर लौटी तो उम्मा ज़ैनब की तबीयत कुछ ज्यादा खराब थी। खांसी, कमजोरी और चेहरे पर वो पहलापन जो दुआओं से नहीं छिपता। दुआ ने उम्मा के सिर पर हाथ रखा तो उम्मा ने धीरे से कहा, बेटी, अल्लाह जिसे मजबूत करना चाहता है पहले उसे अकेला करता है। दुआ की आंखों में आंसू आ गए, मगर वो रोई नहीं। उसने दिल ही दिल में खुद से वादा किया कि वो अपनी मोहब्बत को अपनी कमजोरी नहीं बनने देगी। दिन गुजरते गए। एहसान कभी करीब आता, कभी फासले पर चला जाता, कभी पैगाम भेजता, कभी दिनों खामोश रहता। दुआ हर खामोशी को दुआ में बदल देती, मगर दिल के अंदर सवाल बढ़ते जा रहे थे। आखिर एक दिन एहसान ने खुद मुलाकात की दरख्वास्त की। ये मुलाकात किसी लान या लाइब्रेरी में नहीं थी। ये एक सादा से कैफे में थी, जहां लोग हंसते बोलते थे और दो दिल टूटने के करीब थे। एहसान ने नजरें चराकर कहा, दुआ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं। ये लफ्ज अगर पहले आते तो जिंदगी बदल देते, अब आए तो दिल को जख्मी कर गए। मगर? दुआ ने प्रस्कौन लहजे में पूछा। एहसान की आवाज भरा गई, मगर मैं अपने घर वालों के खिलाफ नहीं जा सकता। मैं हिम्मत नहीं कर पा रहा। ये सुनकर दुआ ने आंखें बंद कर लें। उसे लगा जैसे उसकी सारी दुआएं एक लम्हे को खामोश हो गई हों। फिर उसने आंखें खोलें और बहुत धीमे मगर मजबूत लहजे में कहा, मोहब्बत अगर हिम्मत न बने तो बोझ बन जाती है, एहसान। एहसान कुछ कहना चाहता था, मगर दुआ उठ खड़ी हुई। ये तुम्हारी जंग है, वो बोली, और मैं किसी ऐसी जंग में शामिल नहीं होना चाहती जिसमें मुझे पहले ही हार मान ली जाए। वो चली गई, बगैर पीछे देखे। एहसान वहीं बैठा रह गया, जैसे किसी ने उसके हाथ से उसका सबसे कीमती ख्वाब छीन लिया हो। इसी रात दुआ ने बहुत देर तक जागकर कुरान पढ़ा। एक आयत पर जाकर आंखें रख गईं। अल्लाह किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। वो मुस्कुराई। आंसू इस मुस्कुराहट में तहलील हो गए। उसे समझ आ गया था कि ये मोहब्बत खत्म नहीं हुई, बस एक नए इम्तिहान में दाखिल हो गई है। और कहीं दूर एक बड़े घर के कमरे में एहसान तन्हा बैठा था। पहली बार उसने महसूस किया कि दौलत, खानदान और समाज के फैसले दिल के सुकून का नियमुल बदल नहीं होते। मगर अब बहुत देर हो चुकी थी, या शायद अभी देर नहीं हुई थी। ये हिस्सा यहाँ खत्म नहीं होता था। यहाँ से कहानी ने असल रख बदलना था, क्योंकि अब मोहब्बत अलग हो चुकी थी और दुआ अकेली खड़ी थी, मगर टूटी हुई नहीं। दुआ और मोहब्बत हिस्सा स्वयं। जब दुआ खुद आजमाइश बन जाए, दुआ के लिए जदाई कोई अचानक हादसा नहीं थी, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता दिल में उतरने वाला जहर था। वो हर सुबह मामूल के मुताबिक उठती, उम्मा के लिए चाय बनाती, यूनिवर्सिटी जाती, किताबें खोलती, मगर अंदर कहीं कुछ टूट चुका था। वो एहसान के नाम को जबान पर नहीं लाती थी, मगर हर खामोश लम्हे में वो नाम खुद बखुद अभर आता। आमा ज़ैनब की तबीयत दिन बदन 2023 कमजोर होती जा रही थी। दवाओं की पर्चियां मेज पर जमा होने लगें और दुआ की आंखों में फिक्र की लकीरें गहरी होने लगें। एक दिन डॉक्टर ने साफ लफ्जों में कह दिया, इलाज लंबा है और खर्च भी। दुआ ने सिर हिला दिया, जैसे वो पहले ही ये सब जानती हो। मगर इस रात वो बहुत देर तक सजदे में बैठी रही। आंसू बहे, मगर जबान खामोश रही। अब वो सवाल भी नहीं कर रही थी, बस खुद को अल्लाह के स्पर्द कर रही थी। उधर एहसान की जिंदगी भी सुकून से खाली थी। घर में शादी की बातें तेज हो चुकी थीं। माँ हर रोज किसी नई लड़की का जिक्र करते, कोई तस्वीर, कोई खानदान, कोई फायदा। एहसान सुनता रहता, बोलता नहीं था। वो पहली बार समझ रहा था कि खामोशी कभी कभी बज़दिली बन जाती है। रात को वो दुआ के नंबर पर इंगली रखकर रख जाता, फिर फोन बंद कर देता।
وہ جانتا تھا کہ کچھ زخموں پر آواز نمک بن جاتی ہے۔ ایک دن یونیورسٹی میں دعا کو معلوم ہوا کہ احسان بیرونی ملک جا رہا ہے۔ یہ خبر کسی نے بے دھیانی میں دی، مگر دعا کے لیے یہ کسی اعلان جدائی سے کم نہ تھی۔ اس نے چہرے پر کوئی تاثر نہ آنے دیا، مگر دل کے اندر کچھ جیسے ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا۔ اس شام اس نے لائبریری میں وہی کتاب کھولی جس پر پہلی بار دونوں کے ہاتھ ملے تھے۔ صفحے کے کنارے پر کسی نے پنسل سے لکھا تھا، کچھ ملاقاتیں پوری کہانی نہیں ہوتیں، بس ایک باب ہوتی ہیں۔ دعا نے کتاب بند کر دی۔ شاید وہ باب اب ختم ہو چکا تھا۔ آما کی بیماری نے دعا کو جلدی بڑا کر دیا تھا۔ اس نے پڑھائی کے ساتھ کام شروع کر دیا۔ دن تھکا دینے والے تھے، راتیں لمبی، مگر اس کے چہرے پر ایک خاموش وقار آ گیا تھا۔ وہ کم بولتی، زیادہ سہتی، اور سب کچھ اللہ کے نام پر چھوڑتی جاتی تھی۔ کبھی کبھی اسے لگتا شاید یہی اصل عبادت ہے۔ ایک رات اماں زینب نے دعا کا ہاتھ پکڑا۔ ان کی آواز بہت کمزور تھی۔ بیٹی، اگر میں نہ رہوں تو خود کو اکیلا نہ سمجھنا۔ اللہ کبھی کسی کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ دعا نے مسکرا کر کہا، آپ کچھ نہیں کہیے اماں، آپ ٹھیک ہو جائیں گی۔ مگر آنکھیں دونوں کی نم تھیں۔ ماں بھی جانتی تھی، بیٹی بھی۔ چند دن بعد فجر کے وقت گھر میں عجیب سی خاموشی تھی۔ دعا نے اماں کو جگانا چاہا، مگر وہ آواز جو ہمیشہ جواب دیتی تھی آج خاموش تھی۔ دعا نے ان کا ہاتھ تھاما۔ وہ ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ اس لمحے دعا چیخی نہیں، روئی نہیں، بس سجدے میں گر گئی۔ اس کی دعا اب الفاظ سے خالی تھی، مگر یقین سے بھری ہوئی تھی۔ اماں زینب کی تدفین سادگی سے ہوئی۔ چند پڑوسی، چند دعائیں، اور ایک بیٹی جو اب واقعی اکیلی ہو چکی تھی۔ اس دن دعا نے پہلی بار محسوس کیا کہ انسان کا سب سے بڑا سہارا زمین پر نہیں، آسمان پر ہوتا ہے۔ کچھ ہفتے بعد احسان واپس آیا۔ اس نے اماں کے انتقال کی خبر سنی تو اس کا دل بیٹھ گیا۔ وہ دعا سے ملنا چاہتا تھا، معافی مانگنا چاہتا تھا، شاید سب کچھ درست کرنا چاہتا تھا، مگر دعا نے ملاقات سے انکار کر دیا۔ اس کے لیے یہ وقت پیچھے مڑنے کا نہیں تھا۔ رات کو دعا نے اپنی ڈائری کھولی اور لکھا، یا اللہ، تو نے مجھ سے بہت کچھ لے لیا، مگر مجھے خود سے دور نہیں کیا۔ شاید یہی سب سے بڑی رحمت ہے۔ کہانی اب ایک نئے موڑ پر تھی۔ محبت پیچھے رہ گئی تھی، ماں دنیا سے جا چکی تھی، اور دعا ایک ایسے راستے پر کھڑی تھی جہاں صرف صبر اس کا ہمسفر تھا۔ مگر تقدیر ابھی خاموش نہیں ہوئی تھی، کیونکہ بعض جدائیاں انجام نہیں ہوتے، وہ تو کسی بڑے فیصلے کی تمہید ہوتی ہیں۔ دعا اور محبت حصہ چہارم۔ جب واپسی بھی آزمائش بن جائے، اماں کے بعد دعا کی زندگی میں دن اور رات کا فرق مٹ گیا تھا۔ وقت چلتا رہتا تھا، مگر دل کہیں رک گیا تھا۔ گھر کی دیواریں اب زیادہ خاموش لگتی تھیں، جیسے ہر کمرہ اماں کی آواز کو یاد کر کے چپ ہو گیا ہو۔ دعا نے خود کو مصروف رکھنا سیکھ لیا تھا، کبھی کام میں، کبھی کتابوں میں، اور کبھی ان دعاؤں میں جن کے لیے اب آنسو بھی کم پڑ جاتے تھے۔ اسی خاموشی کے دنوں میں احسان واپس آیا۔ شہر وہی تھا، سڑکیں وہی، مگر اس کے اندر سب کچھ بدل چکا تھا۔ بیرونی ملک رہ کر وہ یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ فاصلے وقت کے ساتھ سب کچھ ٹھیک کر دیتے ہیں، مگر اب اسے احساس ہو رہا تھا کہ کچھ فاصلے زخموں کو بھرنے کے بجائے گہرا کر دیتے ہیں۔ اس نے اماں زینب کے انتقال کی خبر سنی تو اس کا دل بیٹھ گیا۔ اسے لگا جیسے اس کی زندگی سے کوئی ایسا سایہ اٹھ گیا ہو جس نے کبھی اس پر ہاتھ رکھا تھا، چاہے خاموشی سے ہی صحیح۔ احسان کئی دن تک دعا کے گھر کے قریب آتا رہا، مگر دروازہ کھٹکھٹانے کی ہمت نہ کر سکا۔ وہ جانتا تھا کہ کچھ دروازے صرف نیت سے نہیں، حق سے کھلتے ہیں۔ آخر ایک دن اس نے ایک خط لکھا، نہ پیغام، نہ فون، بس چند سچے جملے۔ میں جانتا ہوں میں نے دیر کر دی، میں جانتا ہوں میرے الفاظ کمزور تھے، اگر تم ملنا نہ چاہو تو میں سمجھوں گا، بس یہ جان لو کہ مجھے اب اپنی خاموشی پر شرمندگی ہے۔ خط پڑوسی کے ہاتھ دعا تک پہنچا۔ دعا نے لفافہ کھولا، خط پڑھا، اور دیر تک خاموش بیٹھی رہی۔ اس نے کوئی جواب نہیں لکھا، بس خط کو قرآن کے اندر رکھ دیا، جیسے کسی سچ کو گواہ کے سپرد کر دیا ہو۔ چند دن بعد ایک اچانک ملاقات ہو گئی۔ یہ ملاقات نہ منصوبہ تھی، نہ خواہش، بس تقدیر کی ضد تھی۔ دعا ایک دواخانے سے اماں کی پرانی دوائیں واپس کروا کر نکل رہی تھی کہ سامنے احسان کھڑا تھا۔ دونوں ٹھٹک گئے۔ شہر کی آوازیں اچانک مدھم ہو گئیں۔ میں تمہیں روکنا نہیں چاہتا تھا، احسان نے آہستہ کہا، مگر تم سامنے آ گئیں۔ دعا نے نظریں اٹھائیں۔
اس کی آنکھوں میں کوئی شکایت نہیں تھی، بس ایک گہری تھکن تھی۔ زندگی میں بہت سی چیزیں ہمارے چاہنے کے بغیر سامنے آ جاتی ہیں، وہ بولی۔ ہم سب کچھ روک نہیں سکتے۔ احسان نے سر جھکا لیا۔ میں غلط تھا، میں نے ہمت نہیں کی۔ غلطی صرف یہ نہیں ہوتی کہ ہم کچھ نہ کریں، دعا نے دھیمے لہجے میں کہا۔ کبھی کبھی غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم صحیح وقت پر خاموش رہیں۔ یہ جملہ احسان کے لیے سزا تھا۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر الفاظ بکھر گئے۔ میں تم سے دوبارہ آغاز نہیں مانگ رہا، اس نے کہا، بس یہ جاننا چاہتا ہوں کہ کیا تم مجھے معاف کر سکو گی؟ دعا نے گہری سانس لی۔ معافی دل کو آزاد کرتی ہے احسان، وہ بولی، اور میں قید میں رہنا نہیں چاہتی۔ یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ گئی۔ اس کے قدم ہلکے تھے، جیسے اس نے کسی بوجھ کو پیچھے چھوڑ دیا ہو۔ احسان وہیں کھڑا رہ گیا، اس احساس کے ساتھ کہ معافی مل جانا واپسی نہیں ہوتا اور پچھتاوا وقت کو پیچھے نہیں لے جاتا۔ اسی رات دعا نے پہلی بار اماں 100 کے بعد سکون سے نیند لی۔ خواب میں اماں مسکرا رہی تھیں۔ بیٹی، جو چھوڑ دے وہ ہار نہیں مانتا، وہ آگے بڑھتا ہے۔ صبح ہوئی تو دعا نے ایک نیا فیصلہ کیا۔ اس نے شہر بدلنے کا سوچا، نوکری کے سلسلے میں نئی ابتدا کے لیے۔ یہ بھاگنا نہیں تھا، یہ انتخاب تھا۔ اس نے اپنا سامان سمیٹا، گھر کو تالا لگایا اور آخری بار دہلیز کو دیکھا۔ یا اللہ، میں نے جو کچھ چھوڑا وہ تیرے سپرد، جو آگے ہے وہ بھی۔ کہانی یہاں کسی انجام پر نہیں پہنچی تھی۔ یہاں سے ایک نیا باب شروع ہو رہا تھا، جہاں واپسی پیچھے رہ گئی تھی اور آگے صرف تقدیر کھڑی تھی، پورے قد کے ساتھ۔ دعا اور محبت، حصہ 5۔ نیا شہر، پرانے زخم۔ نیا شہر ہمیشہ نئے خواب نہیں دیتا، بعض اوقات وہ صرف پرانے زخموں کو نئے نام دے دیتا ہے۔ دعا جب اس شہر میں آئی تو اس کے پاس ایک چھوٹا سا بیگ تھا، چند کپڑے، چند کتابیں اور ایک ایسا دل جو بہت کچھ پیچھے چھوڑ آیا تھا۔ یہ شہر بڑا تھا، مصروف تھا اور بے نیاز بھی۔ یہاں کسی کو کسی کے دکھ سے فرق نہیں پڑتا تھا، اور شاید دعا کو یہی چاہیے تھا۔ اس نے ایک اسکول میں ملازمت شروع کی۔ بچوں کی آوازیں، ان کے سوال، ان کی معصوم ہنسی، یہ سب اس کے دل پر مرہم کی طرح تھے۔ وہ دن بھر خود کو مضبوط رکھتی، مگر شام کو جب کمرے میں اکیلی ہوتی تو خاموشی پھر بولنے لگتی۔ وہ خاموشی جو کبھی احسان کے نام سے جڑی تھی، کبھی اماں کی یاد سے، اور کبھی اس سوال سے کہ کیا سب کچھ اسی طرح ہونا تھا۔ اسی شہر میں ایک اور زندگی بھی اپنا راستہ بدل رہی تھی۔ احسان نے شادی سے انکار کر دیا تھا۔ گھر میں طوفان برپا تھا، ماں ناراض، رشتہ دار حیران اور دوست خاموش۔ اس نے پہلی بار اپنے فیصلے کی قیمت چکانی شروع کی تھی، مگر یہ فیصلہ اب کسی کو واپس پانے کے لیے نہیں تھا، بلکہ خود کو کھو جانے سے بچانے کے لیے تھا۔ اس نے دعا کو تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی، مگر دل ہر روز اس کی دعا کرتا رہا۔ ایک دن اسکول میں دعا کو ایک نئی ذمہ داری دی گئی، ایک ایسے بچے کی جو بولتا کم تھا، دیکھتا زیادہ تھا۔ اس کا نام علی تھا۔ وہ اکثر دعا کی آنکھوں میں دیکھتا رہتا، جیسے کسی کہانی کو پڑھ رہا ہو۔ ایک دن اس نے آہستہ سے کہا، مس، آپ بھی کبھی روئے ہیں نا؟ دعا مسکرائی، مگر آنکھیں نم ہو گئیں۔ ہاں، اس نے کہا، مگر آنسو ہمیشہ کمزوری نہیں ہوتے۔ اس بچے نے دعا کو یہ سکھایا کہ دکھ کو چھپانا نہیں، سمجھنا چاہیے۔ آہستہ آہستہ دعا نے پھر سے جینا سیکھنا شروع کیا۔ وہ شام کو واک کرنے لگی، آسمان کو دیکھ کر شکر ادا کرنے لگی، اور اپنے دل میں یہ ماننے لگی کہ کچھ کہانیاں مکمل نہ ہوں تو بھی بامانی ہوتی ہیں۔ اسی دوران ایک خط آیا۔ یہ خط احسان کا نہیں تھا، یہ ایک اسکالرشپ کی اطلاع تھی، بیرونی ملک تعلیم کا موقع۔ دعا نے خط ہاتھ میں لے کر دیر تک سوچا۔ یہ موقع اس کے لیے ایک اور جدائی تھا، ایک اور امتحان، مگر اس بار وہ ڈری نہیں۔ اس نے خط کو بند کیا، جائے نماز بچھائی اور دل میں عجیب سا سکون محسوس کیا۔ اسی رات احسان نے بھی ایک فیصلہ کیا۔ اس نے اپنا کاروبار چھوڑ کر ایک فلاحی ادارے میں کام شروع کیا۔ وہ شاید اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرنا چاہتا تھا، یا شاید وہ خود کو بہتر انسان بنانا چاہتا تھا۔ اس نے دعا کا نام نہیں لیا، مگر ہر اچھے کام کے ساتھ اس نام کی بازگشت اس کے دل میں ہوتی رہی۔ چند ہفتوں بعد دعا نے شہر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس بار رخصت میں آنسو کم تھے، حوصلہ زیادہ۔ اس نے اسٹیشن پر کھڑے ہو کر آخری بار پیچھے نہیں دیکھا۔ یا اللہ، اس نے دل میں کہا، اگر یہ راستہ میرا ہے تو آسان کر دے،
और अगर नहीं तो मुझे उससे बेहतर रास्ता दिखा दे। ट्रेन चल पड़ी। शहर पीछे रह गया और तकदीर अब एक बार फिर खामोशी से आगे बढ़ने लगी। दुआ और मोहब्बत हिस्सा शाम। फासलों में छिपी करबत परदीस की जमीन दुआ के लिए नई थी मगर अजनबी नहीं। शायद इसलिए कि तन्हाई उसके लिए अब नई नहीं रही थी। यहाँ आसमान भी मुख्तलिफ लगता था। हुआ में एक खामोश तरतीब थी और लोगों के चेहरों पर वो जल्दी थी जो अपने अपने मकसद की तरफ भागती है। दुआ ने खुद को पढ़ाई में डब्बू दिया। किताबें उसकी साथी बन गईं और रातें मुताले में गुजरने लगें। कभी कभी वो खिड़की के पास खड़ी होकर दौर रोशनियों को देखती और सोचती कि इंसान कितनी दौर जाकर भी अपने अंदर से दूर नहीं जा सकता। इसी शहर में किसी और वक्त पर एहसान भी बदला हुआ था। फलाही काम ने उसकी आंखों में एक नया सुकून पैदा कर दिया था। वो अब ज्यादा सुनता था, कम बोलता था। उसे एहसास हो चुका था कि कुछ गलतियां दरस्त नहीं होते, बस इंसान को बदल देती हैं। उसने दुआ को खत नहीं लिखा, न पैगाम भेजा। उसने सीख लिया था कि हकीकी मोहब्बत का पहला उसूल एहतराम है, हत्ती कि फासले का भी। दुआ की जिंदगी में आहिस्ता आहिस्ता रोशनी वापस आ रही थी। एक दिन यूनिवर्सिटी में उसे एक लेक्चर देना था। मौजू था सब्र और खुदी। वो बोल रही थी मगर उसके लफ्जों में उसकी अपनी कहानी छिपी हुई थी। सामईन खामोश थे, जैसे हर कोई अपने अपने जख्मों को सुन रहा हो। लेक्चर के बाद एक खातून उसके पास आए और बोलें, आपके लफ्जों में बर्दाश्त है, ये किताबों से नहीं आती। दुआ मुस्कुरा दी। वो जानती थी ये बर्दाश्त उसने मांगी नहीं, पाई है। उसी दौरान एक खबर ने दोनों की जिंदगियों को हल्का सा छू लिया। एक फलाही मंसूबे के तहत एहसान की तंजीम और दुआ की यूनिवर्सिटी के दरमियान इश्तिराक होना था। ये सिर्फ कागजी बात थी, मगर तकदीर ने शायद मुस्कुराकर कहा, अभी कहानी खत्म नहीं हुई। दुआ ने फाइल पर दस्तखत करते हुए एक लम्हे को ठहर कर सोचा, मगर फिर कलम चला दिया। उसने दिल को समझा लिया था कि हर नाम का सामना दिल का इम्तिहान नहीं होता। महीनों बाद एक कॉन्फ्रेंस के लिए दुआ को अपने ही मुल्क वापस आना पड़ा। ये वापसी पहले जैसी नहीं थी। न डर था, न उम्मीद, बस एक सुकून था। कॉन्फ्रेंस हाल में दाखिल होते वक्त उसने किसी को नहीं ढूंढा, मगर बाज नजर मिलने के लिए तलाश नहीं करते। सामने एहसान खड़ा था। दोनों एक दूसरे को देखकर ठहर गए। कोई झटका नहीं लगा, कोई दर्द नहीं उठा, बस एक खामोश पहचान थी। आपकी बातें सुनी हैं, एहसान ने रस्मी लहजे में कहा। लोग मुतासिर होते हैं। आपका काम भी, दुआ ने जवाब दिया। किसी के लिए आसानी पैदा करना इबादत है। ये मुकालमा मुख्तसर था, मगर उसमें बरसों की कहानी बंद थी। दोनों जानते थे कि वो एक दूसरे से मुख्तलिफ रास्तों पर चल चुके हैं, मगर एक ही सच ने उन्हें बदला है। न शिकवा, न सवाल। इसी रात दुआ ने होटल के कमरे में बैठकर डायरी में लिखा, या अल्लाह, तूने फासले देकर दिल को वसीया कर दिया। अब मोहब्बत किसी शख्स का नाम नहीं रही, ये एक कैफियत बन गई है। एहसान भी उसी रात देर तक जागता रहा। उसने खिड़की से बाहर देखते हुए सोचा कि बाज मुलाकातें इंसान को वापस नहीं ले जाते, बल्कि आगे बढ़ने का यकीन देती हैं। कहानी अब अंजाम के करीब थी, मगर इंजाम वो नहीं होता जो लोग सोचते हैं। इंजाम वो होता है जहां दिल मतमईन हो जाए। दिल की आखिरी आवाज रात की खामोशी में होटल का कमरा और शहर की रोशनी दोनों एक अजीब सुकून पैदा कर रहे थे। दुआ खिड़की के पास बैठी थी, हाथ में डायरी, लेकिन कलम रखा हुआ था। उसके दिल में हजारों ख्यालात घूम रहे थे, मगर कोई भी लफ्ज उस लम्हे के लिए काफी नहीं था। वो जानती थी कि जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि कुछ चीजें अख्तियार से बाहर होती हैं और कुछ फैसले दिल की सुनते हुए करने पड़ते हैं। इसी लम्हे एहसान दरवाजे पर आया। उसके चेहरे पर वही सुकून था जो कई महीने पहले ख्वाबों में भी कमजोर सा दिखाई देता था। वो खामोशी से दरवाजे के करीब खड़ा हुआ, किसी लफ्ज की जरूरत महसूस किए बगैर। दुआ ने आखिरकार कहा, एहसान, हम दोनों ने रास्ते बदल दिए हैं। मैं जानती हूं कि तुमने भी खुद को बदल लिया है और मैंने भी। अब मोहब्बत का मतलब सिर्फ एक दूसरे के साथ होना नहीं रहा, बल्कि ये सुकून पाना है। एहसान ने आहिस्ता से कहा, मोहब्बत सिर्फ करीब होने में नहीं, बल्कि सही वक्त पर सही फैसला करने में भी है। हमने जो फासला रखा, शायद वो हमें यही समझाने के लिए था। दोनों खामोश हो गए। अल्फाज खत्म हो गए, मगर दिल की धड़कनें एक दूसरे की सच्चाई को पहचान रही थीं। दुआ ने कहा,
میں چاہتی ہوں کہ تم اپنی زندگی میں وہ سب کرو جو تم نے کبھی سوچا تھا، اور میں بھی اپنی راہ پر چلوں گی۔ شاید یہی ہماری سب سے بڑی قربانی ہے، مگر یہی ہمیں اندر سے مضبوط بنائے گی۔ احسان نے سر ہلایا۔ اس نے دعا کے ہاتھ کو پکڑا، ایک لمحے کے لیے جیسے تمام فاصلوں کی داستان اس ہاتھ میں بندھی ہو۔ ہمیشہ یاد رکھو، دعا، محبت کا مطلب قربت ہی نہیں، سمجھنا بھی ہے، اور میں تمہیں ہمیشہ سمجھوں گا، چاہے فاصلے ہوں یا وقت کی دیواریں۔ دعا نے آنکھیں بند کیں، دل کا بوجھ ہلکا ہوا، اور وہ جان گئی کہ یہ احساس سب سے بڑی محبت ہے۔ کسی کے ساتھ رہنے کی ضرورت نہیں، بس کسی کے لیے دعا کرنا اور اس کی خوشی کی خواہش رکھنا۔ شہر کی روشنیوں میں ایک نئی صبح جاگ رہی تھی، اور دونوں جان گئے کہ زندگی کا اصل سبق یہی ہے۔ محبت کبھی مجبور نہیں کرتی، فاصلے کبھی رکاوٹ نہیں ہوتے، اور سب سے بڑی قربانی یہی ہے کہ دل سکون پائے۔ یہ رات ختم ہوئی، لیکن دل کی روشنی، سمجھ اور سکون ہمیشہ کے لیے باقی رہ گئی۔ اختتام، روشنی اور نیا آغاز، حصہ 18۔ سب کچھ روشن ہو گیا۔ صبح کی نرم روشنی کمرے میں پھیل رہی تھی۔ ہوا میں خوشبو تھی، پرانی یادوں کی، نئے آغاز کی، اور اس اندرونی سکون کی جو دل میں کئی دنوں سے بیٹھا تھا۔ دعا کھڑکی کے قریب بیٹھی، ایک کپ چائے کے ساتھ، اور باہر کے منظر کو دیکھ رہی تھی۔ شہر کی ہلکی ہلکی گونج، پرندوں کی چہچہاہٹ، سب کچھ ایک عجیب سکون دے رہا تھا۔ احسان فون کے ذریعے دور سے مسکرا رہا تھا۔ اس کی آواز میں وہی پرانی محبت کی مٹھاس تھی، مگر اس بار بغیر کسی انتظار یا دکھ کے۔ وہ جانتے تھے کہ محبت کا مطلب صرف قریب ہونا نہیں، بلکہ ایک دوسرے کی خوشیوں میں شریک ہونا بھی ہے، چاہے فاصلے ہوں یا وقت کی دیواریں۔ دعا نے آہستہ سے کہا، احسان، ہم نے سیکھا کہ زندگی میں سب سے بڑی طاقت یہی ہے کہ ہم دل کی سنیں اور دل کے فیصلے پر یقین رکھیں۔ محبت کبھی مجبور نہیں کرتی، کبھی رکاوٹ نہیں بنتی، اور سب سے بڑی قربانی یہی ہے کہ دل سکون پائے۔ احسان نے جواب دیا، دایا، تمہارے بغیر بھی، تمہارے لیے زندگی جینے کا یہ مطلب ہے کہ ہر لمحہ تمہاری خوشی کے لیے دعا کریں، اور یہ دعا کبھی ختم نہیں ہوگی۔ دونوں نے خاموشی سے ایک دوسرے کی آنکھوں میں زندگی کا وہ عکس دیکھا جو الفاظ میں بیان نہیں ہو سکتا۔ یہ عکس تھا یقین، محبت اور سکون کا، جو ہر دکھ، ہر فاصلہ، ہر رکاوٹ کے باوجود زندہ رہا۔ دعا نے باہر دیکھا۔ سورج کی پہلی کرنیں درختوں کی شاخوں سے ٹکرا رہی تھیں۔ روشنی کے چھوٹے چھوٹے ذرات کمرے کے اندر داخل ہو رہے تھے، اور ہر ذرات میں نئی امید جگا رہے تھے۔ وہ جان گئی کہ زندگی کا اصل سبق یہی ہے۔ محبت صرف قریب رہنے کا نام نہیں، سمجھنے اور دعا کرنے کا نام بھی ہے۔ زندگی کبھی مکمل نہیں ہوتی، مگر سکون اور سمجھ کے ساتھ جینے پر سب کچھ روشن ہو جاتا ہے۔ اور یوں دعا اور احسان اپنے اپنے راستوں پر چلتے ہوئے بھی ایک دوسرے کے لیے روشنی بن گئے، اور کہانی کا اختتام ہوا، مگر دل کی روشنی ہمیشہ کے لیے باقی رہی۔